औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह अलस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। ख्वाब में कुछ हिंट्स, इंट्यूशंस, सिम्टम्स, वार्निंग्स, साइंस ऐसी भी होती हैं कि जो अगर आपको पता हो तो आप अपनी मौत का एग्जैक्ट टाइम, दिन या एक उसका स्पेकुलेटेड फ्रेम कैलकुलेट, अंदाजा कर सकते हैं। अगर आप ख्वाब में देखें कि आपके किसी डिसीज्ड, आपके गुजरे हुए रिश्तेदार ने आकर आपसे हाथ मिलाया है, आपके सर पे हाथ रखा है, या आपको कंधे में हाथ डालकर या हाथ पकड़कर अपने साथ लेकर चले हैं, तो आप अपना दिन कैलकुलेट करें। या तो वो 40 डेज में है या 140 डेज के अंदर है, मैक्स इससे ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा। या 40 दिन होगा या 140 दिन के अंदर अंदर इस देखने वाले शख्स की मौत है। यहाँ मैं एक हिंट देता चलूं, अगर ऐसा आपने देखा और आप नहीं मरना चाहते तो फौरन ये बात अपनी गिरा में बांध लें कि सैयद के दरबार पर हर 40 दिन में जान का सदका दें। और जान का सदका ऐसा होना चाहिए कि कम से कम 40 लोग खाना बतौर सदका सैयद के दरबार खा सकें। और ये आपको एवरी 40 डेज में करना है अगर आप उसको एक्सटेंड करना चाहें। अब रॉकेट साइंटिस्ट पूछेंगे इसका क्या रेफरेंस है, उनको उनका एंटी वेनम दे देता हूँ। सरकार मौला कायनात की हदीस मुबारक है और नाना हसनैन करीमैन ने भी फरमाया कि अगर कोई चीज मौत को फलांग सकती तो क्या मैं तुम्हें ना बताऊं कि वो सदका है। फिर फरमाया मुसीबत सदके को फलांग नहीं सकती, यानी कि सदका मौत को फलांग लेता है, स्किप कर जाता है, उसको जाने देता है। सदक़े में अल्लाह पाक ने इतनी ताकत रखी है। ख्वाब में अगर आप देखें कि आसमान से कोई फरिश्ते आए हैं, मलाइका आए, या अगर आप किसी मलाइका फरिश्ते को ना भी देखें, उन्होंने आसमान से ला के कोई खाने की चीज आपको दी है, तो आपकी मौत का वक्त नजदीक है। आप उसे 40 डेज नेक्स्ट, जिस रात आपने वो ख्वाब देखा है वो, या 140 डेज में से कैलकुलेट कर लें। ख्वाब में अगर आप देखें कि आपके लिए कोई सफेद जोड़ा लाकर किसी ने दिया है, 40 डेज या फिर 140 डेज उससे कैलकुलेट कर लें। ख्वाब में अगर आप देखें कि ऐसे लोग जो आपके खानदान में अब जिंदा नहीं है, आप उनको रोता हुआ देखें, 40 डेज 140 कैलकुलेट कर लें। ख्वाब में अगर आप देखें कोई आपके खानदान का डिसीज्ड इंसान आपको कोई शरबत लाकर पिलाता है और आपको हौसला देता है, और हौसला देते देते फिर वो गायब हो जाता है, तो ये भी इस बात की अलामत है कि वक्त आपका नजदीक है। फिर ख्वाब में आसमान से सीढ़ी का आता देखना, आसमान में दरवाजों का खुलते देखना, आसमान में उड़ते हुए जाना और नीचे मुड़कर ना देखना, और फिर ऊपर चलते चले जाना और फिर इसी तरह आपका बेदार हो जाना ख्वाब से। इसी तरह आपका इतना उड़ना कि जमीन से उड़ते उड़ते आसमानों में चले जाना, और उसके बाद आपका हल्का अपने आप को महसूस करना जैसे आपका हार्ट सिंक कर रहा है और आप आसमानों में बुलंद हो रहे हैं। 40 डेज के अंदर मौत, या 140 डेज मैक्स में मौत की दलील है। सदका देना चाहिए फौरन ऐसी सूरत हाल में। ख्वाब में अगर आप देखें कि किसी ने आपके अंदर हाथ डाला है और हाथ डालकर कोई वापस निकाला है, और आपने महसूस किया कि कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन उसने हाथ डालकर वापस निकाला है और वो मुस्कुरा नहीं रहा, तो ये भी मौत की दलील है। फिर मैंने कुछ और लोगों के ख्वाबों के मुताल्लिक भी हिंट्स देखे थे जो मैं आपको नजर कर रहा हूँ कि अगर आप देखें कि आपके सीने में हाथ डाला लेकिन वो मुस्कुरा रहे हैं, तो इसके मानी यह है कि मौत आपकी शहादत से होगी। अगर कोई हाथ डाले सीने में और पुल करे तो वो शहादत की मौत नहीं है, हादसे की मौत है या कत्ल से मारा जाना। अगर आप ख्वाब में देखें कि बहुत सारे लोग जिनको आप जानते नहीं हैं, जैसा कि हमने शुरू में जिक्र किया कि आप डिसीज्ड या जानने वालों को देखें जो कि आपकी रिलेटिव्स या रिश्तेदार हो सकते हैं। अगर आप देखें कि ऐसे लोग आ रहे हैं जिनको आप जानते नहीं हैं, एनोनिमस फेसेस हैं, और वो आपकी तरफ ग्रोह की सूरत में बढ़ रहे हैं, तो ये इस बात की दलील है कि मौत नजदीक तो है,
لیکن کوئی سفل یا جادو کے ذریعے تمہیں مارنا چاہے. بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے, آپ نے ٹوکن لیا, آپ کے بھائی جان سے ملاقات ہوئی, آپ کا علاج ہوا, الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی, تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ, ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے, نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں, اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں, بائک پہ, کبھی کار میں, کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں, اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے, اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. ایک رات کی پریشانی ہوگی, اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی, دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں, باہر سے آؤ, فائل دو, آپ اپنی دوائی لو, انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتہ ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر, یہاں تو ہندو بھی, عیسائی, کرسچن, دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے, اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں, وہ کرام ہے, دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے, ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے, یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی, کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی, اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں. لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے, اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے, صحیح طریقے سے بٹھایا, کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے, ترقی دے, اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا, جو سننے والے ہیں, ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں, ہر چیز کا علاج ہے, آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں. پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ, ہر انسان ہے, عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں, یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی, یہ مجھے بتائیں. بڑی بات ہے یار, جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی, لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا غازی, میرا نام مقدام غازی ہے, اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں. اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں, میں خدمت میں ہوں, اور اس وقت بھی میں انشاءاللہ پاکستان میں خدمت کر رہا ہوں. اور ماشاءاللہ سے ہمارے مرشد بھائی جان کے ساتھ اور ان کا دربار عبداللہ شاہ غازی داخلہ ممنوع ہے, یہ سراسر غلط ہے, اور ہم اس کی پوری طرح سے مذمت کرتے ہیں. خدمت میں آتا ہوں, اور بھائی جان کے ساتھ یہاں پر ہم لوگ فی سبیل اللہ دوا الحمدللہ کوئی کسی قسم کا ہدیہ نہیں وصول کرتے, اور بھائی جان اور ہم سب غلامان غازی فی سبیل اللہ لوگوں کو میڈیسن الحمدللہ دیتے ہیں. یہ دیکھ کر دوا اگلی دیں گے اسے, ہاں اتنا تو کر لیں گے شہزادے بھیا. آج آپ کو منتہا کو 4 مہینے کی دوا دے رہے ہیں. 4 مہینے کی دوا کیسے لینی ہے؟ ان کو بولا ہوا ہے نا, زیادہ مقدار میں پانی نہیں لینا. سرکار کے ذرا ڈائلسس بہتر ہوتا ہے, پھر ہوگا. غازی بابا کے چشمے کا پانی لو, 1 چمچ پانی میں غازی بابا کی دوا کے 10 قطرے ڈلیں گے.